अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल स्टोरी विद शामिन में मैं आप सबको, अपने तमाम लिसनर्स और सब्सक्राइबर्स को दिल से खुशामदीद कहती हूँ। और अपने इस चैनल में जो भी नए सब्सक्राइबर आते हैं, मुझे तहे दिल से खुशी होती है, एक मोटिवेशन मिलती है। मेरे इस प्लेटफॉर्म पर आपको मुख्तलिफ़ कहानियाँ मिलती हैं, बास तनकीदी और बास तारीफ़ों के काबिल होती हैं। मुझे बहुत खुशी महसूस होती है। आइए अपनी एक और कहानी का आज आगाज़ करते हैं, जो कि बहुत छोटी तो है, लेकिन उम्मीद करती हूँ कि आप उसे अगर पसंद करते हैं तो प्लीज़ लाइक किए बग़ैर ना जाइएगा। शुक्रिया। आज दफ्तर में काम बहुत ज़्यादा था, सर्दी का उरूज था और बस मुझे कॉफ़ी की तलब हो रही थी। मैंने मेज़ के कोने पर रखी हुई बेल बजाई, पर कोई ना आया। मैंने अपनी नज़र उठाई तो घड़ी देखी, 7 बज रहे थे। हमारी शिफ्ट ख़त्म हो गई थी, 2 घंटे हो गए थे। स्टाफ जा चुका था। मैंने भी आखिरी फाइल हेड ऑफिस सेंड की और कुर्सी खिसका कर खड़ा हो गया। इतनी देर में अरशद आ गया। जी सरकार, बुलाया? हाँ, तुम गए नहीं? मेरी आँच आँख लग गई थी, मैं किचन में ही सो गया। अच्छा खैर चलो, साथ निकलते हैं। हाँ, मगर आपने बेल क्यों बजाई थी? क्या चाहिए था? अरे कॉफ़ी चाहिए थी, मगर अब तो निकलना है ना। मैंने अपना बैग तैयार कर लिया है और पीछे कैरी करते हुए मैंने उसको कहा, मगर सिकंदर साहब, कॉफ़ी में ले आता हूँ, आप थक गए होंगे, वो पी लें, फिर साथ चलते हैं। मैंने उसे मना भी किया, मगर उसने कहा कि नहीं, प्लीज़ बैठ जाइए। वो मुझे कंधों से कुर्सी पर बिठाकर मुस्कुराते हुए मेरे केबिन से निकल गया था। वो यानी अरशद जा चुका था और अब मैं फ़ोन यूज़ करने लगा। अम्मी के कई कॉल्स आए हुए थे। मैंने सोचा जल्दी से अम्मी को टेक्स्ट कर दूं और मैं अम्मी को बताने लगा। अम्मी फ़िक्रमंद हो रही थीं। इतनी देर में मुझे सैंडल्स की आवाज़ आई बराबर वाले केबिन से। मैं फ़ौरन पलटा, चौंका कि मेरे अलावा कोई और भी इस दफ्तर में रुका है। यकीनन इफ़त होगी, मगर इस केबिन को मैंने जैसे ही खोला तो वहाँ इफ़त नहीं थी। मैं वहीं ठिठक गया, मेरे पैर मानो जम से गए। ऑफिस की लाइट्स ऑफ थीं। मैंने केबिन वापस बंद किया और एक झुरझुरी सी ली, वापस अपने केबिन में आ गया। 15 मिनट गुजर गए, मगर अरशद ना आया। अब तो मुझे गुस्सा आने लगा था। मैंने बार बार बेल बजाई, मगर कोई ना आया। अब मैं उठ खड़ा हुआ और अंधेरे कमरे से निकलते हुए नीचे की जानिब जाने वाली सीढ़ियां उतरने लगा। मैं घबरा रहा था कि अरशद इतना लागौरी कैसे कर सकता है। मैंने भी 7 या 8 सीढ़ियां उतरी होंगी कि पीछे से आवाज़ आई, सिकंदर साहब, कॉफ़ी। मैं एकदम डर गया। गर्दन घुमाई तो कोई न था। मैं खौफज़दा हो गया कि पूरे ऑफिस में कोई नहीं है। ये गारमेंट्स की फैक्ट्री के साथ मुंसलिक 2 माला ऑफिस था। मुझे यहाँ काम करते हुए अभी 2 माह ही हुए थे। मेरे दोस्त नवाज़ ने मुझे अपनी जगह यहाँ रखा था, क्योंकि वो इस्लामाबाद शिफ्ट हो गया था। बहरहाल उसने मुझे कुछ बताया था कि ये फैक्ट्री थोड़ी हंटेड मशहूर है और यहाँ कोई चौकीदार भी नहीं रुकता। लेकिन मैं इन चीज़ों को नहीं मानता, इसलिए आज मुझे अपनी गलती का एहसास हुआ कि मुझे इतनी देर ऑफिस में नहीं रुकना चाहिए था। मैंने फ़ौरन मोबाइल की टॉर्च ऑन की और गहरी गहरी नज़रों से चारों तरफ देखने लगा। अरशद, कहाँ हो? क्या मजाक है? मैं जा रहा हूँ, अब आवाज़ न देना। ये कहकर मैं वापस से 2 सीढ़ियाँ और उतर गया कि फिर मुझे अचानक अपने अक़ब से आवाज़ आई, सिकंदर साहब, कॉफ़ी तो पीते चाहिए। मैंने एकदम मुड़कर देखा तो मेरे सामने अरशद बैठता चला गया और उसने अपनी एक हैबतनाक शक्ल इख्तियार कर ली। वो एक भयानक और करीहा मकरू शक्ल वाली औरत थी जो झुकी बैठी थी और देखते ही देखते
سیاہ بلی بن کر مجھ پر جھپٹ پڑی۔ میں نے یہاں دیکھا نہ تھا اس سے پہلے کہ وہ مجھ تک آتی۔ میں تیزی سے سیڑھیاں عبور کرتے ہوئے بھاگ رہا تھا اور بلی کی غراہٹ اور ہنسی کی ملی جلی آواز میرا پیچھا کر رہی تھی۔ دور سے پیچھے کہیں کتے مسلسل بھونک رہے تھے۔ میں بھاگتے بھاگتے فیکٹری کراس کر گیا۔ میرا سانس بے حال تھا۔ میں گھٹنوں کے بل جھکا اور ہانپنے لگا۔ میں نے اپنے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھے۔ یکدم مجھے خیال آیا، ارے بائک تو آفس کے نیچے ہی رہ گئی۔ میں زمین پر بیٹھتا چلا گیا کہ اب گھر کیسے جاؤں گا۔ میں ابھی واپس جانے کی سوچ ہی رہا تھا کہ سامنے سے ایک لڑکی برقع پہنے آہستہ آہستہ قدموں سے دھیمی رفتار چلتے ہوئے میرے جانب بھی آ رہی تھی۔ میں بہت ڈر گیا اور کھسکتے کھسکتے زمین سے ایک کونے میں جا لگا۔ میں نے اپنا سر گھٹنوں میں دے دیا تھا اور بآواز بلند آیت الکرسی پڑھنے لگا۔ آیت الکرسی پڑھتے پڑھتے مجھے کافی دیر ہو گئی تھی۔ جیسے ہی میں نے اس اندھیرے سیاہ کھپ نہ نظر آنے والے کھپ اندھیرے میں اور جیسے ہی میں نے اس کھپ اندھیرے میں چاروں طرف نظریں دوڑائیں، میں نے دیکھا کہ ایک سیاہ حیولا بالکل کچھ ہی فاصلے پر میرے سامنے بیٹھا ہے اور میں تھر تھر کانپنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ عورت بلند کریحا آواز میں رونے لگی۔ میرا دل بے قابو ہو گیا اور میرا دل تیز تیز دھڑکنے لگا۔ میں تھر تھر کانپ رہا تھا۔ میں کب ایک اندھیرے میں چلا گیا، کب میری نظریں اندھیرے میں ڈوب گئیں۔ مجھے جب پتہ چلا، جب میں نے اپنے آپ کو بستر پر پایا، میرے ارد گرد میرے گھر والے بیٹھے تھے۔ میری امی کا رو رو کر برا حال تھا۔ سکندر، شکر خدا کا تمہیں ہوش آیا۔ وہ تو میں نے تمہارے بھائی کو کہہ دیا تھا کہ واپسی میں سکندر کے ساتھ ہوتے ہوئے آنا، آج اسے فیکٹری میں دیر ہو جائے گی کیونکہ تم مجھے بتا چکے تھے۔ سکندر کا بڑا بھائی اعظم، وہ ساتھ ہی جڑی فیکٹری پر جاب کیا کرتا تھا، آج اس کو وہاں سے لیٹ ہو گیا تھا تو وہ بھی سکندر کو لینے فیکٹری میں پہنچا۔ اس نے دیکھا کہ سکندر بیچ روڈ پر بے ہوش پڑا تھا۔ اعظم نے وہاں کوئی ایسی چیز محسوس تو نہ کی تھی، لیکن اس کو خوف ضرور آیا تھا۔ اس نے سکندر کو جیسے تیسے اپنے ساتھ گھر لیا، یہ وہی جانتا ہے۔ اس کے بعد سکندر نے جو رونگٹے کھڑے کر دینے والی کہانی سنائی، اس سے پورا گھر خوف زدہ ہو گیا۔ سکندر کی امی نے بھی وہاں سے اس کی جاب چھڑوا کر اعظم کے ساتھ ہی لگوا دی تھی، کیونکہ اعظم کی فیکٹری میں کچھ سیلری کم تھی اور سکندر کو آفس میں جاب کرنا تھی، لیکن جان سے بڑھ کر کچھ نہیں۔ بھلا ہو اس کی ماں کا، جو دعاؤں میں اپنے بیٹے کو پیچھے سے یاد رکھتی تھی، اور ہر ماں اپنے بیٹوں کے لیے پیچھے سے ایسے ہی دعائیں کرتی ہیں۔ لہٰذا اپنی ماں کو خوش رکھنا سیکھیے، نہ کہ ان کا دل دکھانا۔